चलो यार ओके। अच्छा सर ये बताइएगा कब्र कुशाई का अमल कितनी देर में मुकम्मल हुआ? आप सीनियर पैथोलॉजिस्ट हैं, आप अपने बताइए आपने क्या फाइंडिंग्स किए, क्या इनिशियल वो है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप लोग सुबह से इधर इंतजार कर रहे हैं। ठीक है। जो असाइनमेंट हमें दिया गया था गवर्नमेंट ऑफ सिंध की तरफ से और जो वालिदैन का एतमाद था और जो सोसाइटी का ट्रस्ट था, हमने वो एक सेकंड रुके भाई, वो आप लोग जरा कंप्लीट किया है। भाई कोई नीचे बहुत जल्द हम अपनी रिपोर्ट सबमिट कर देंगे जिसमें फाइंडिंग सारी होगी। हमने एविडेंस और सैंपल्स रिकॉर्ड कर लिए। थैंक यू वेरी मच। कुछ नहीं हुआ भाई, बात सुनो एक सेकंड प्यारे दोस्तों, आप में से कोई नीचे सारे माइक पकड़े। नदीर भाई खींचो, नीचे बैठ जाओ दोस्त, नीचे बैठ जाओ दोस्त, भाई उठाइएगा, नीचे बैठ के माइक पकड़ लें। स्टार्ट करते बोलते हैं, स्टार्ट कर ले, मुझे छोड़ो, इनको करना है यार, मुझे रहने दें आप। चले सर एक मरतबा फिर बता दें, अपना तारुफ करा दो, ये बता दें कब्र कुशाई के बाद क्या आपने इनिशियल देखा है और फाइंडिंग्स क्या आई हैं अब तक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आप सुबह से इधर इंतजार कर रहे हैं और अल्लाह ताला के शुक्र से फजल से जो असाइनमेंट हमें दिया था सिंध गवर्नमेंट ने, जो वालिदैन का एतमाद था और जो सोसाइटी की एक्सपेक्टेशन थी, हमने अपना काम पूरा कर लिया है, टास्क कंप्लीट कर दिया है। इसके अलावा एविडेंस रिकॉर्ड कर लिए और सैंपल्स कलेक्ट कर लिए। बहुत जल्द हम अपनी रिपोर्ट सबमिट करा देंगे। थैंक यू वेरी मच। प्रोफेसर नसीम अहमद, डाउ मेडिकल कॉलेज। ठीक है भाई। मैं अपनी गाड़ी के अंदर एक पोडियम रख लेता हूँ, जिंदगी आसान हो जाएगी सबकी। ठीक है यार, आप सारे ही इंतजार कर रहे हैं ना सुबह से, आपके आपस का भाईचारा जरूरी है। ठीक है, बड़े सही सारे कैमरामैन जो सही कह रहे हैं कि थोड़ा सा माइक नीचे कर लें, सभी यहाँ पे बराबर है मेरे लिए, सबको किसी को खलल ना आए। सही है, सभी यहाँ पे सुबह से खड़े हुए। दुकान में बताइएगा कब तक शुरू हुआ था और क्या प्रोसीजर है अब तक की, क्या आज ही 10:50 के ऊपर सुबह को वालिदैन की निशानदेही हुई कब्र की। 11:07 पे कब्र कुशाई का मरहला शुरू हुआ। तकरीबन 11:50 के ऊपर बॉडी जो है वो बाहर निकाल के पोस्टमार्टम के लिए तैयार की गई। 12:15 बजे इसका पोस्टमार्टम 1:15 बजे इसका पोस्टमार्टम तकरीबन सवा घंटे बाद कंक्लूड किया गया और 1:32 के ऊपर दोबारा फातिहा के साथ तदफीन मरहूम की कर दी गई। हमें फिलहाल अभी इतना पता है कि आपको भी पता है कि कुछ कम से कम 14 सवाल पुलिस सर्जन ने उठाए थे इस केस के अंदर, जो उनके जवाब नहीं मिले हैं। तो हमें फिलहाल इतना पता है कि जो सवाल ये टीम लेके आई थी, इन टीम को अपने सवाल के जवाब मिल चुके हैं। अल्लाह के फजल से मैयत इतने दिन गुजर जाने के बाद भी इस कंडीशन में थी कि उससे जो ये एविडेंस हासिल करना चाहते थे वो इन्होंने कर लिया। अब वो एविडेंस क्या है, उसकी रोशनी के अंदर ये क्या कंक्लूड करेंगे, उसके लिए बोर्ड ने कहा है कि हमें आज शाम 6 बजे का टाइम दें, क्योंकि ये ऑटो एक्सपर्ट्स अपनी फाइंडिंग्स को कोरिलेट करेंगे और एक पहले इंटरिम रिपोर्ट जारी करेंगे। फाइनल रिपोर्ट आएगी केमिकल एग्जामिनेशन के बाद। फिलहाल इनकी जो ऑब्जर्वेशन है वो आज शाम 6 बजे तक इंशाल्लाह आ जाएंगी। अच्छा, इनका काम कंप्लीट हो गया है तो मजीद अब कितने दिन लग सकते हैं? रिपोर्ट में सैंपल भी ले लीजिए, पोस्टमार्टम मैंने बता दिया आपको भी। ठीक है, कोई और सवाल जी? ठीक है, और आखिरी बात मैं ये कहूंगा कि अब ये बोर्ड के बाद जो रिपोर्ट आएगी उसके बाद हमें अब दाएं या बाएं नहीं भागना। ये रिपोर्ट इसलिए तय करने के लिए ताकि अफवाहों को और क्यासराइयों को और जो तुक्के लगा रहे हैं और जो अंदाजे लगा रहे हैं और जो आधी पौनी सीसीटीवी या कोई आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट मैसेज निकाल के, या कल रात में हैरान हूं 10 दिन में बाप ने तो वो ऑडियो नहीं सुनी, मां ने तो नहीं सुनी, मीडिया पे चला दी पुलिस ने। पुलिस तफ्तीशी सारी जो है मीडिया से शेयर कर रही है, कर ले भाई, मीडिया साथ दे रहा है हमारा, वालिदैन को तो बताए, टीवी ऑन करते तो पता चलता है क्या नया सबूत आया। मगर इस रिपोर्ट के बाद ये फिर सवाल नहीं रहेगा कि क्या ये कत्ल है या क्या ये खुदकुशी है, वो वाज़े आपके पास हो जाएगा। और उसके बाद मैं बताऊं, वक्त और काउंटडाउन तो पहले से पुलिस का शुरू हुआ है, मजीद शुरू हो जाएगा। जिब्रान भाई, ये बता दीजिएगा सारे अमल से पुलिस जो है वो मुतमईन है, फैमिली भी मुतमईन है, क्योंकि फैमिली की वजह से कल ये सारा अमल रोका गया था। और क्या पुलिस की जाने से कोई ऐसा बाद मामला तो नहीं खड़ा किया जाएगा, क्योंकि एक मुतनाज़ा मेडिकल बोर्ड बनाकर सारे मामले को मशकूक बनाया गया और फिर एक कॉल का मिलने भी ये सारे मामले को मशकूक बनाता है। हमने पहले भी जो डॉक्टर
بتائے گئے تھے حکومت کی طرف سے 8 ڈاکٹر. ہم نے ان کے نام نہیں دیے تھے, وہ حکومت نے خود نام دیے تھے, مگر ان کو بدلنے کی وجہ نہیں بتائی. تو ہم نے کہا کہ انہی کو لے کے آئیے جو آپ نے پہلے 8 نام دیے تھے. ہم ان کا تعارف بھی نہیں چاہ رہے, ان کا کوئی کیریکٹر سرٹیفکیٹ بھی نہیں چاہ رہے. وہ صحیح ہوں گے تبھی آپ نے پہلے ان کے نام دیے تھے. اس سے زیادہ ضروری پولیس کی طرف سے آئی او بھی موجود تھا جب قبر کشائی ہوئی اور ایگزامینیشن ہوا. آٹو میڈیکل ٹیم کے لوگ موجود تھے. کنات کے بالکل باہر والدین موجود تھے. اور سب سے زیادہ ضروری ایک جوڈیشل آفیسر, جوڈیشل میجسٹریٹ نمبر 21 کراچی ایسٹ جو ہیں موجود تھے, جن کے سامنے پوری کارروائی ہوئی. اور میں یہاں پہ عدلیہ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. جو کام 8-9 دن کے اندر پولیس نہ کر سکی سوائے بیان بازی کے, 2 دن میں جوڈیشل انٹرونشن کی وجہ سے, ایون دو سرکار نے بددیانتی دکھائی اور راتوں رات بورڈ چینج کرنے کی کوشش کی, مگر پراپر انٹرونشن کی وجہ سے میجسٹریٹ صاحب کے 2 دن کے اندر یہ پوری ایکٹیویٹی, یہ پوری انکوائری مکمل ہوگی. یہ بتائیے گا کہ ایف آئی آر میں تو کوئی شک کا اظہار نہیں ہوا, کیا اگر یہ مرڈر ہے تو والدین کی طرف سے یا کسی وٹنس کی طرف سے کسی پہ کوئی شک کا اظہار کیا گیا ہے, کوئی ایسی بات ہے؟ پہلے یہ سامنے آ جائے کہ مرڈر, دیکھیے باڈی جو ہے نا, کچھ آفینسز ایسے ہوتے ہیں کہ آپ کو سامنے مارنے والے کا ڈی این اے مل جاتا ہے آپ کی باڈی کے اوپر, مگر سارے آفینسز میں صرف یہ بتاتی ہے میڈیکل رپورٹ کہ یہ سیلف انفلکٹڈ ہارم ہے, اس نے خود اپنے آپ کو مارا یا اس کے اوپر کسی نے تشدد کیا. وہ یہ بھی بتا سکتی ہے کہ تشدد کرنے والا ایک تھا یا ایک سے زائد تھے, کہ کتنی چوٹیں اور کہاں کہاں چوٹیں ہیں. تو ان سوالوں کا جواب انشاءاللہ آج شام 6 بجے تک ہم امید کر رہے ہیں ہمارے پاس آ جائے گا کہ یہ سیلف انفلکٹڈ ہے یا اس کا مرڈر کیا گیا, اور یہ مرڈر کا اگر تھا تو کتنا بے ایمانہ تھا اور اس میں کم سے کم کتنے لوگ شامل ہوں گے. پھر اگین میں کہوں گا, یہ ادھر ادھر کی نیریٹو اور آدھی پونی اور سٹل ہنٹس کرانا اور 2 دن رہ گئے ٹریس کرنے کے لیے, تو آج شام اگر میڈیکل بورڈ نے بتا دیا کہ یہ مرڈر تھا اور قتل تھا تو پھر 2 دن ہے قاتل لے آئیے گا جی صاحب ہمارے سامنے, کیونکہ آپ ہی نہیں میڈیا کو کہا تھا کہ 2 دن میں خلاصہ کر دیں گے. انکوائری مکمل. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جبران صاحب. والد صاحب ہے بھائی, کیا ہو گیا, والد صاحب ہیں. اچھا, آج میڈیکل بھی ہو گیا, آج رپورٹ بھی آ گیا, سب آپ کی مرضی کا. آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ رپورٹ کا ویٹ کریں گے انشاءاللہ. 6 بجے دیکھیں, 6 بجے ملے گی, اس کے بعد ہی ساری فائنڈنگ پتہ لگ جائے انشاءاللہ. امید کریں. آپ لوگوں کا بھی بہت شکریہ, صبح سے ادھر موجود ہیں, کل بھی موجود تھے, آج بھی موجود ہیں. بہت شکریہ. یہ سب آپ لوگوں کی وجہ سے جو پریشر بلڈ اپ ہوا, اور وہی ٹیم ہماری ڈاکٹرز کی اور سپرویژن میں آئی ہے. تو انشاءاللہ 6 بجے جو رپورٹ ملے گی وہ سب کے سامنے. اچھا, یہ بتائیے گا کہ میڈیکل بورڈ ہے جس نے نئے میڈیکل بورڈ نے رپورٹ تیار کی ہیں, اس سے مطمئن ہے جو بھی انہوں نے جو یہ پرانا ہی وہی بورڈ ہے جو پہلے دن ہم نے جبران صاحب نے لیا تھا. جی جیسے مجسٹریٹ صاحب نے کل اسی کو بحال کیا تھا, اسی نے کیا, ہم اس سے سیٹسفائی ہیں انشاءاللہ. اللہ پاک دیکھیں شام میں 6 بجے. حسین صاحب یہ بتائیں, ایک چیز سامنے آ رہی کہ آپ کے اللہ تعالیٰ نے جنت میں جگہ دے کہ وہ مقروض تھے, اس وجہ سے خودکش کر لیے. سوال سن لیجیے, سوال تو سن لیں. مقروض تھے شاید اس وجہ سے. اچھا, آپ کو کسی پہ شک, کوئی آپ کے بیٹے کی کوئی دشمنی, کسی کے ساتھ کوئی جھگڑا؟ کوئی جھگڑا اور کوئی دشمنی کسی پہ شک؟ ابھی کچھ 6 بجے.